انتظار کی گھڑی ختم ہوئی، کیونکہ اب میں آواز دینے لگی ہوں ایک ایسی شخصیت کو کہ جن کی آواز کانوں میں رس گھول دیتی ہے، اور جب وہ گفتگو کرتی ہے تو دلوں کو سکون ملتا ہے۔ میری مراد ہے علیمہ اپی سے کہ وہ آئے اور تقریر پیش کرے۔ علیمہ اپی مائک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز ماؤں اور بہنوں، ٹھیک 9:30 بجے سے لے کر آپ نے دین کی باتیں، تلاوت کلام اللہ، نام نبی سماعت فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ میں بھی آپ کے سامنے چند باتیں عرض کروں گی۔ اس سے پہلے چند اشعار ہیں جن میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پیش کی گئی ہے۔ میرا دل چاہتا ہے میں چند اشعار پیش کروں۔ اللہ نے فرمایا جبریل میں نے اپنا لاڈلا اتارا ہے، حبیب اتارا ہے، جا ذرا تو دیکھ کرا میرا حبیب کیسا ہے، میرا لاڈلا کیسا ہے۔ تاجدار مدینہ امام الانبیاء کو دیکھنے کے لیے جبریل کی آمد ہوئی۔ جبریل نے جب نظر ڈالی حیرت میں پڑ گئے، اللہ کے دربار میں حاضری دی، رب نے معلوم کیا، دیکھ کر چلا آیا میرا حبیب کیسا لگا، میرا محمد کیسا لگا، میرا مصطفیٰ کیسا لگا۔ اب کہتا ہے جبریل کہتا ہے مولا میں نے ملک شام دیکھا ہے، میں نے یمن دیکھا ہے، میں نے عراق دیکھا ہے، لیکن مولا میرے لاڈلے جیسا نہ پایا، میرے حبیب جیسا نہ پایا، میرے مصطفیٰ جیسا نہ پایا۔ اب کہتا ہے جبریل تیری نگاہیں کہاں سے دیکھتی، جبریل تیری نگاہیں کہاں سے پاتی، جس سانچے نے میرے اپنے حبیب کو بنایا، جس سانچے نے میرے اپنے لاڈلے مصطفیٰ کو ڈالا، بنانے کے بعد وہ سانچہ ہی توڑ ڈالا۔ اور حضرت حسان کیا فرماتے ہیں، آج تک کسی ماں نے جنا ہی نہیں، واحد نہ کرم طرح کا ہوئی، آج تک دیکھا ہی نہیں، آج تک کسی ماں نے جنا ہی نہیں جیسا اللہ نے اپنے حبیب کو، اپنے لاڈلے کو دنیا میں اتارا۔ اچھا ہوتا کیا ہے جب کوئی انسان پیدا ہوتا ہے، جب کوئی بچہ دنیا میں آتا ہے، اس کی تاریخ شروع ہوتی ہے زمانے اس کے پیدا ہونے کے بعد سے اور اس کے مرنے تک۔ یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے آپ کی زندگی اس دنیا میں شروع نہیں ہوئی، بلکہ تاجدار مدینہ کی
अपना दिखा देगा। यो असर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ने बनाई। अल्लाह ने ये जलसा उसको किया। अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वाले आप दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, आपसे मोहब्बत करने वाले, आपसे प्यार करने वाले दुनिया में आए। मैं आपसे कहूँ, आप मुझसे मोहब्बत करते हो? जी हाँ, आपसे करते हो। जब से आपको देखा है, जब से आपसे मिले, मेरे पैदा होने से पहले क्यों नहीं मिली? क्योंकि आप आए नहीं थे। ताजदार मदीना से मोहब्बत करने वाले दुनिया में वो अफराद है। ताजदार मदीना से मोहब्बत करने वाले दुनिया में वो अफराद है। ताजदारी मदीना से मोहब्बत करने वाले दुनिया में वो अफराद है। आप दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, अल्लाह ने मोहब्बत दिलों में डाल दी। आप दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, अल्लाह ने मोहब्बत कल्बों में डाल दी। याद होगा आपको वो भाई बादशाह यमन का, उसका बेटा यसरब सरजमी पर आया शिकार खेलने के लिए, लोगों ने उसे पकड़ा और खून कर दिया। कुब्बा को जब पता चला मेरे बेटे का खून हो गया है, उसने इंतकाम के लिए एक लश्कर को तैयार किया और मदीने पर चढ़ाई का इरादा किया। यसरब सही सर पहरा करते हुए अपने सिपाहियों से कहा, यहाँ पर ऐलान कराओ, यहाँ की गलियों में ऐलान कराओ, सुबह को अपने बच्चे का इंतकाम लिया जाएगा, अपने बेटे का इंतकाम लिया जाएगा। कुब्बा ने ऐलान कराया। यसरब की सही सर चारों तरफ लोगों ने खिले तान दिए। रात जब होने लगी, मदीने वालों ने यसरब वालों ने खाने पकाए। पकाने के बाद उस कुब्बाए नामी बादशाह को अपने लश्कर को लाया था, उसके दरबार में लेकर पहुंचे। फरमाया, ये खाना है, इसे क़यामत फरमाओ। कहने लगा, मैं तुमसे लड़ने आया, तुमसे जंग करने आया, तुमसे क़िताल करने आया और तुम मेरी मेहमान नवाजी करते हो। फरमाया, भले से तो हमसे जंग करने आया, हमसे क़िताल करने आया, हमसे लड़ने आया, लेकिन है तो मुसाफिर, हमारी जिम्मेदारी बनती है हम तेरी मेहमान नवाजी करें। कुब्बा ने अपने यहूदी उलमा को बुलाया और उलमा से कहा, ये बस्ती वाले अजीब हैं, मैं इनसे लड़ने आया, इनसे क़िताल करने आया, इनसे जंग करने आया और ये मेरे सामने दस्तरखान बिछाकर मुझे खाना खिलाना। उन यहूदी उलमा ने अपनी किताब खोलकर देखने के बाद फरमाया, कुब्बा इस सरजमी को मिटा नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे अल्लाह के आखिरी नबी तशरीफ लाएंगे। कुब्बा को जब पता चला यहाँ पर आप आगे तशरीफ लाएंगे, अल्लाह ने ताजदारी मदीना की मोहब्बत कुब्बा के दिल में डाली। अच्छा, यहाँ पर अल्लाह के आखिरी नबी तशरीफ लाएंगे, चलो इस जमीन का एक टुकड़ा खरीदते हैं। उसने उस जमीन को लिया, अपने पैसों से घर बनवाया, एक खत लिखा, उस वक्त का मासी उसे बुलाया, मैं ये खत तेरे हवाले करता हूँ, ये खत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचना चाहिए और ये खत उनके हवाले होना चाहिए। मैं ये खत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करता हूँ। और सदियां गुजर गए, सालों गुजर गए। उसके बाद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मक्का से मदीने की जानिब आए। जब आपकी उठी हज़रत अय्यूब अंसारी के घर के सामने रुकी, आप अय्यूब अंसारी के घर में जाकर रहे। दुनिया वाले आपको यही जुमला सुनाते होंगे कि हज़रत अय्यूब अंसारी के घर में जाकर नबी ने क़याम किया, बल्कि ये मैं कह रही हूँ कि हज़रत अबू बकर अय्यूब अंसारी ने नबी के घर में जाकर क़याम किया। ताजदारी मदीना का दरबार ये कुब्बा ने बनवाया था। जब